आपके होते हुए हाल के किसको सुनाऊं, आपके होते हाल के किसको और अब आप शेर सुनो। मेरे को सब कुछ ही आप है, सिर्फ आप जिन जिन करीमा का मदद गुजार है वो आके सुभान अल्लाह बाकी चुप करते बाहर। मेरे को सब कुछ ही आप है, सिर्फ आप है, और लो किस से लगाऊं आपके होते हुए, और लो किस से और चाचा अजमल साहब शेर सुनो। मैं किसी हाथ आपके होते हुए हाथ क्यों फैलाने जाऊं आपके। और मैं समझता शायर ने शेर मेरे कितने लिखे क्या मेरे लहजे की तड़प को
برے گا زمانے تے کوئی پیر بکھا مینو علی برے گا زمانے تے کوئی پیر بکھا علی باج محمد دا اور اب آپ میرا دعویٰ ہے جڑی زبان حال تک سبحان اللہ کہنے بولی انشاءاللہ ہون ضرور ملے سکتے اچھی ذات علی دی ہے میری حاضر آپ کی کریم بارگاہ مقبول منظور عطا فرمائیں.